लहू में भीगे तमाम मौसम, लहू में भीगे तमाम मौसम गवाही देंगे कि तुम खड़े थे। वफा के रस्ते का हर मुसाफिर गवाही देगा कि तुम खड़े थे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूं एम.ए. शदाब खान साहब के साथ। यूट्यूब चैनल आतिफ मजीद को इंडिया में बैन कर दिया गया है। पाकिस्तान जंग जीत चुका है। जंग जीतने की खुशी में और यूट्यूब इंडिया में बंद होने की खुशी में आज हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं। हम खुशी मना रहे हैं कि हम खड़े हैं और खड़े रहेंगे। ये पूरे पाकिस्तानी बैठे हैं। पाकिस्तानियों के जज्बे हमेशा खड़े रहेंगे क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं। और इंडिया को जिस तरह हमने मात दी है, मोदी एक यूट्यूब क्या तो हज़ारों यूट्यूब भी करे तो हम यकीनी तौर पर हर वक्त खड़े रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम साहब, कैसे हैं आप? ठीक है, वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यामुरु बिल अदली वल एहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। बेटा स्टार्ट में ऐसे लूँगा कि हमसे उलझोगे तो इंजाम क़यामत होगा, हमसे उलझोगे तो इंजाम क़यामत होगा। हमने रोंदे हैं बहुत से फ़िरौनों के सर। बात यह है, एक फ़िरौन आज हमने और मार गिराया, उसका नाम है मोदी, नरेंद्र मोदी। जो पहले तो उसने मार खाई हमारी पाक आर्मी से। जब उसको सोचा कि अब मैं बचूं कैसे, उन्होंने नज़र आ गया एम.ए. शहजाद खां, उन्होंने नज़र आ गया आतिफ मजीद, बब्बर शेरा। ये आवाज़ सिर्फ हिंदुओं के कानों में बंद हुई है, बाकी 200 से ज़्यादा 250 से ज़्यादा मुल्कों में हमारी आवाज़ जा रही है। और मैं तमाम अपने व्यूवर्स जो मुझे 135-34 मुल्क सुन रहे हैं, ये आवाज़ इंडिया तक मुख्तलिफ व्हाट्सएप के ज़रिए पहुँचाते रहें ताकि मोदी के हाथ में जो दिमाग की लाइन ऐसी थी, मैंने कहा था वो पागल हो चुका है और उसकी एक टांग में दर्द भी है। और साथ कहा था कि आइंदा आने वाले टाइम में उसको अवाम से भी छितर पड़ेंगे और कांग्रेस से तो पड़ने शुरू हो गए। बिल्कुल जी, कांग्रेस ने पार्लियामेंट, जॉइंट पार्लियामेंट का कहा है और उन्होंने कहा कि किस तरह धोखा दिया, इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, अगर मैं बात करूँ, पाकिस्तानियों की खान साहब ने महफिल सजाई है। यहाँ खान साहब के सारे दोस्त इकट्ठे हुए हैं, इसीलिए इकट्ठे हुए हैं कि पाकिस्तान हमेशा जीतता है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी जी, वालेकुम अस्सलाम जी। सर ये बताएं कि जंग हुई, क्या जज्बे थे, क्या मामला थे? जी देखें, तमाम जितने भी पाकिस्तानी हैं, हम लोग, हमारे जज्बे जो हैं वो बुलंद थे और हम जो है पाक फ़ौज के शाना बशाना जो है साथ खड़े हैं और इंडिया को शिकस्त देने के लिए हम वक्त हम लोग हमेशा की तरह तैयार हैं। बिल्कुल जी। जाहिद साहब, राना जाहिद साहब बड़े प्यारे दोस्त हैं जी। तबीयत इनकी ख़राब है लेकिन फिर भी यहाँ। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह जी, फ़ाइन। बहुत खुशी हुई कि आप लोगों ने हमें वक्त दिया कि हम भी अपनी इस फ़तह में शामिल हों और अपने ख़यालात का इज़हार करें। मेरी कौम ने, मेरी फ़ौज ने एक पेज पे होकर जिस तरह ये लड़ाई लड़ी है, मेरा ख़्याल है कि हिंदू ताक़यामत इसे याद रखें। ये सामने कैमरे की तरफ देख के आप मुखातब हैं सारी दुनिया से, बताएं ये जज्बा। राना साहब हॉस्पिटल में एडमिट थे लेकिन यहाँ पाकिस्तान का जश्न मनाने आए। बेशक, मैंने जब मुझे खान साहब ने इतला दी कि आज हम इसको मतलब सेलिब्रेट कर रहे हैं इस फतह के जश्न को, तो मैंने कहा मैंने हर सूरत पहुँचना है। और मैं अपनी पाक फ़ौज का, अपने मतलब अवाम का बेहद मशकूर हूँ कि जिन्होंने इस जंग को जिस जज्बे से लड़ा है उसको ये एक जज्बा नाकाबिले फरामोश है। और इंशाल्लाह हिंदू ये सब जो है ना हमेशा क़यामत तक याद रखें। बिल्कुल जी, क़यामत तक याद रखेंगे जी। कैमरामैन थोड़ा सा ज़रा आप ये बताएं कि इस वक्त नहीं, अब आपको हिस्सा डालना पड़ेगा। ये बताएं पाकिस्तान की तादाद कम सी, क्या जज्बा है? पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद। नहीं जी, आगे चलते हैं जी। अब नेक्स्ट आगे देखते हैं। ये जज्बे हैं जी पाकिस्तानियों के यकीनी तौर पे जी। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं सर जी? आप ठीक हैं सर? ये बताएं, पाकिस्तान जीत गया जंग और तादाद में हम कम थे, वेपन में हम कम थे, लेकिन ऐसा किया कि इंडिया का क्या हाल हो गया। ये दोबारा कहा जा रहा है कि फिर मोदी को स्ट्राइक करेगा। क्या आपका जज्बा है? मेरा जज्बा ये है, मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगा कि ए खाक नशीनों उठ बैठो, ए खाक नशीनों उठ बैठो, वो वक्त करीबा पहुँचा है जब तख्त उछाले जाएंगे, जब ताज गिराए जाएंगे।
اب ٹوٹ گریں گی زنجیریں، اب زندانوں کی خیر نہیں، یہ دریا جھوم کے نکلا ہے تنکوں سے نہ ٹالا جائے گا، اٹھتے ہی چلو کٹتے ہی چلو کہ اب ڈیرے منزل پہ ہی ڈالے جائیں گے۔ اب ہمارے ڈیرے اگلے جو ڈیرے ہیں وہ جموں کشمیر میں ہیں، انشاءاللہ پاک آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں، کشمیر کو آزاد کروا کے چھوڑیں گے۔ یہ گاؤں موتر والوں کو پیغام دیتے ہیں، آج اس جنگ جیتنے کی خوشی میں انشاءاللہ ہم کشمیر کو آزاد کروائیں گے، اور انشاءاللہ پاک آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔ آگے چلتے میں ایک بات کرنا چاہوں گا پاک آرمی کے حوالے سے، جناب اپنے سینہ پتی سپہ سالار چیف آف آرمی اسٹاف جناب عاصم منیر صاحب سے۔ عاصم صاحب، یہ جنگ 54 سال بعد آئی ہے، اب پتہ نہیں ہم زندہ رہیں یا نہ رہیں، 100 سال بعد آئے اور ہمارے بچوں کے بھی بچے اس کو ڈیل کریں، لیکن اپنی زندگی میں اور میری زندگی میں ہمیں کارگل کی چوٹی بھی واپس چاہیے۔ انشاءاللہ سارا کچھ ملے گا کشمیر جی، بھی واپس چاہیے، انشاءاللہ جی، مقبوضہ کشمیر بھی واپس چاہیے، انشاءاللہ جی آزاد ہوگا کشمیر۔ یہ ڈرون سر لاہور میں گر رہے تھے، آپ لاہور میں موجود تھے، ڈر تھا کہ گھر پہ گر جائے گا؟ نہیں جی، ماشاءاللہ جو ہمارا عاطف صاحب جذبہ تھا پاکستانی قوم کا، تو ہم تو یہ سوچ رہے تھے کہ اپنے جو گھروں میں ہتھیار پڑے ہیں وہ لے کے اپنی چھتوں پہ نکلیں، تو کوئی ہندو کا کوئی ڈرون ہمارے سامنے آئے تو ہم وہ چھت سے گرا دیں۔ تو ہمارے تو یہ جذبات سے۔ دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو گواہی ہے وہ اگر دنیا دے آپ کی فتح کی تو وہ گواہی مانی جاتی ہے، اگر میں خود اپنے منہ میاں مٹھو بنوں تو اس کی کوئی اتنی خاص حیثیت نہیں ہے۔ تو الحمدللہ آپ کی جو فتح ہے اس کی گواہی CNN، راؤٹر، وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی جو ملٹری نے جو پرفارمنس دی ہے، پاکستان کی فضائیہ نے جو پرفارمنس دی ہے، دنیا کی ملٹری اکیڈمیز میں یہ صدیوں تک پڑھایا جائے گا کہ اتنی چھوٹی آرمی نے اتنی بڑی آرمی کو کیسے شکست دی۔ تعداد میں 313 تھے، پھر کیسے اسلام پھیلا، کیسے دنیا میں سب کچھ ہوا، آپ کے سامنے ہے۔ پاکستان پہلا ایٹمی کنٹری، اسلامی ایٹمی کنٹری جس نے دنیا کو پھر بتا دیا کہ واقعی ہم ایٹمی کنٹری ہیں۔ یقینی طور پہ آج رفیع صاحب کے گانوں کا بھی اہتمام ہے۔ سر آپ ادھر ہی آ جائیں تاکہ تھوڑا سا آپ سے، نہیں شہباز صاحب نہیں جی، سر سب سے پہلے تو آپ گانا گنگنا دیں اور پیغام دیں جی۔ اور گانا بھی کوئی آرمی کے لیے، ہماری پاکستان فوج کے لیے ہو، اور میں یہ کہوں گا کہ پتر ہٹاتے نہیں بکتے، اگر یہ آتا ہے تو سنائے، ہم شیر بہادر غازی ہیں، اسی کسی کو لوگ بھی نہیں ہو ڈرتے۔ نصرت کا کوئی چلے کچھ بھی سنائیں جی جو آپ کو دل کرتا ہے پاکستان کے لیے سنائیں جی۔ میرا عنوان پاکستان، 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 محبت امن ہے اور امن کا پیغام، پاکستان، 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 میرا پیغام پاکستان۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں، میں عمر رفیع ہوں، اور یہ جو ہماری آرمی ہے یہ ہمیشہ زندہ باد ہے، اور اس کے لیے ہم نعرہ لگاتے ہیں پاکستان آرمی زندہ باد۔ ایک بات میں اور بتانا چاہوں گا کہ ہمارے مسلمان ایک گلوکار، اللہ پاک انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، محمد رفیع، یہ ان کے بھانجے ہیں، اور آپ نے ان کی آواز پہ ان کی یعنی کہ سمجھ لیں کہ ان کی روح تازہ ہو گئی۔ تو میں چاہوں گا کہ محمد رفیع صاحب کے کچھ دو بول ہی سنا دیجیے۔ جی وہ گاتے ہیں تو انڈیا میرے ہیں، لیکن وہ تھے تو پاکستانی نا، جی ہاں، ٹیلنٹ وہ پاکستانی تھا، وہ مائگریٹ کر کے انڈیا چلے گئے، لیکن تھے تو وہ پاکستانی نا۔ تم جو مل گئے ہو تو یہ لگتا ہے کہ جہاں مل گیا، ایک بھٹکے ہوئے راہی کو کارواں مل گیا، تم جو مل گئے ہو تو یہ لگتا ہے کہ جہاں مل گئے۔ خان صاحب، ایک بھٹکے ہوئے راہی کو مل گیا، اب ہم پوری قوم بھٹکی ہوئی تھی،
اب ہمارے پاس موقع ہے ایک ہونے کا، اس پہ آپ پیغام بھی دیں، اور 18 مئی سے پہلے کیا ہونا ہے؟ بسم اللہ. سب سے پہلے ہمارے ڈی جی ISPR صاحب کا ایک بیان آیا، اور ان کی پریس کانفرنس تھی، بلکہ اس میں انہوں نے سب کو، پوری قوم کو مبارکباد دی، تمام سیاسی جماعتوں کو مبارکباد دی، اور خاص طور پہ انہوں نے تمام ملک پاکستان کے نوجوانوں کو مبارکباد دی. اور انہوں نے یہ بھی کہا، جس کا مفہوم کہ کسی بھی سیاسی اختلاف سے ہٹ کے تمام لوگوں نے ملک پاکستان اور اپنی پاک آرمی، تمام فورسز کا بھرپور ساتھ دیا، اور ان کے ساتھ سے، ان کی طاقت، ان کے جوش اور جذبے سے ہم اور مضبوط ہوئے. یہ مفہوم تھا، اور یہ بڑی اچھی بات ہے. اور آج میں نے دیکھا کہ تمام سیاسی جماعتیں ہوں، پوری قوم ہو، یہ 24 کروڑ عوام ہو، یہ ایک صف پہ کھڑی ہوئی، صف باندھے کھڑی ہوئی. اور ہم نے اس پوری 24 کروڑ عوام نے جو کیا وہ یہ کیا کہ ہم نے انڈیا کے چاروں شانے چت کیے اور اس کے 14 طبق روشن کیے. اب میں علمی بات کرنے لگا ہوں. اگر کیا کہتے ہیں، فرحان صاحب میری بات سن رہے اور خاموش ہو جائے تو بہتر رہے گا. علمی بات میں یہ کرنا چاہوں گا کہ میں نے ایک بات کی تھی کہ جمعہ اور ہفتے کی رات پاکستان ٹھوک دے گا انڈیا کو. اور اس کے بعد یہ ہوا کہ ہفتہ دن شنی کا ہے، اور شنی کا زحل کا جو ڈیجٹ ہے وہ 8 ہے. بے شمار دفعہ میں نے یہ کہا ہے کہ 8 کا ڈیجٹ ہو یا 4 کا ڈیجٹ ہو، ملک پاکستان کے لیے بہتری ہے، اس میں کامیابی ہے. کیونکہ ملک پاکستان نیم کے حوالے سے کنیا راشی میں، برج سملہ میں اور ورگوں میں ہے، اور اس کا جو عنصر ہے وہ مٹی ہے. اگر ہم جائیں کیپریکون، اس میں بھی کیا کہتے ہیں عنصر مٹی ہے. اہم بات میں یہ بتانا چاہتا ہوں، کیپریکون کا عنصر جو ڈیجٹ ہے وہ بھی 8 ہے. ہم نے 26 ٹھکانوں پہ حملہ کیا، 2 اور 6 8. ہفتے کا دن ڈیجٹ 8، اور شنی کا ڈیجٹ 8، اور جو JF تھنڈر جو 17 1 اور 7 8 ٹھوک دیا. اور 8 سے میں نے بے شمار دفعہ بتایا ہے کہ عربی کو اگر آپ 8 لکھو گے عربی میں ڈیجٹ کو، تو پہاڑ کی مانند لکھا جاتا ہے. اور اللہ پاک نے فرمایا، جس کا مفہوم کہ ہم روز قیامت پہاڑوں کو، جس کا مفہوم ہے کہ روئی کے گالوں کی طرح اڑا دیں گے. اب بات یہ ہے، اسی 8 نے انڈیا کو بھی اللہ کے حکم سے اسی طرح اڑا دیا جس طرح اللہ نے چاہا. تو آئندہ آنے والے ٹائم میں اب آ رہی ہے 13 اور 14 تاریخ. 13 1 اور 3 4 ہے، اور 14 1 اور 4 5 ہے. یہ ملک پاکستان کا اپنا ڈیجٹ ہے، کیونکہ 14 اگست کو بھی بنا ہے. الحمدللہ 1 اور 4 5 ہے، ادھر سے لیو ہے. اب تیسری بات اہم ہے، وہ یہ ہے کہ اب انڈیا اگر آبی جارحیت کرتا ہے 13 اور 14 کو، جہاں قمر در عقرب ہے، اور 14 تاریخ کو جو جوپیٹر ہے جس کو مشتری کہا جاتا ہے وہ ٹرانزٹ ہونے والا ہے. اور تیسری بات، جو سورج ہے وہ آپ کو 14 کو ہی برق راشی میں نظر آئے گا. اب کہنے کا مطلب ہے یہ ٹرانزٹ ایک ایسا ٹرانزٹ ہے، اگر انڈیا نے آبی جارحیت کی یا بحر الہند سے آگے بڑھنے کی کوشش کی، تو بحر العرب میں ہمارے ایڈمرل نوید اشرف صاحب نماز بھی پڑھ لی ہے انہوں نے، اور ہاتھ بھی دھو لیے ہیں، تیاری کی ہے، تمہیں بحر الہند میں ہی غرق کر دیں گے. دوسری بات وہ اہم ہے، اگر 13 اور 14 تاریخ کو انڈیا نہیں ٹلا تو میں ایسا دیکھ رہا ہوں کہ پوری دنیا میں ایک بہت بڑا دھماکہ یا بہت بڑی، اللہ نہ کرے، کوئی اہم شخصیت اوپر جانے والی ہے. خان صاحب، اگر میں بات کروں سبز ہلالی پرچم کی، وائٹ اس کا حصہ ہماری اقلیتوں کو شو کرتا ہے. جس طرح ہمارے پائلٹ نے جا کے نمائندگی کی، کرکٹ میں یوسف صاحب نے کی تھی، محمد یوسف صاحب مسلمان بعد میں ہو گئے، وہاں جا کے جس طرح نمائندگی کی، اور جتنی وہاں رڈار تھے، جتنا سسٹم تھا، تہس نہس پھیر دیا جا کے، اور اپنے ہاتھ سے اپنی جان کا لکھ کے گئے. اگر میری جان گئی تو یقینی طور پہ اللہ کے حوالے. تو یہ جذبہ دیکھیں، منورٹیز، اب انڈیا نے، ہندو کافر نے، ایک فرعون نے جو مودی ہے، اس نے منورٹیز کے ساتھ ظلم کیا، جس میں
मुसलमान हैं, जिसमें सिख भाई हैं, जिसमें इसमें हिंदू सारे क्रिश्चियनिटी है, इंडिविजुअल हैं, हिंदू पूरी दुनिया में बसते हैं, लेकिन हमारे पाकिस्तान मुल्क भी हैं। में, मुल्क पाकिस्तान में जो सबज हलाली परचम है, इसमें जो वाइट लाइन है, इसका मतलब मिनोरिटीज को भी यहाँ भी हिंदू बसते हैं। यहाँ भी हिंदू हैं, यहाँ भी क्रिश्चियंस हैं, यहाँ भी पारसी हैं, यहाँ भी सिख हैं, उनको हमारे से ज़्यादा हक कानून में मौजूद है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है। और याद होगा कि पेशावर हाई कोर्ट ने बहुत सख्त एक्शन लिया था जब कोई एक मामला आया था। अब जो असल बात है, इंडिया का तिरंगा है, उसमें 3 हैं, एक उसमें भी ऐसा है कि मिनॉरिटीज़ को भी देनी है, लेकिन वो तिरंगा 2 नंबर हो गया। लेकिन मुल्क पाकिस्तान का सबसे हलाली परचम जो आज हमारे सीने पे भी है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर पे हर जगह रोशन और नज़र आ रहा है, उसमें चांद और सितारा है, और वो उसी तरह चांद और सितारे की तरह चमक और दमक रहा है। बिल्कुल जी। कोई दोस्त कोई और कोई बात करना चाह रहे हैं सर? देखिए, मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि जिस तरह रा फेल हो गया ना, रा बिल्कुल फेल हो गया। खान साहब ने बताया 8 डिजिट है, और 8 और 8 16 है, ये 16 के 16 इंशाल्लाह गर्क होंगे, और जे थंडर ही हमारा इसको गर्क करेगा। इसके बाद जो है आबी जारियत की बात है, आबी जारियत इसको घर तक छोड़ के आएंगे इंशाल्लाह, मोदी को भी और ये गाँव मूत्र वालों को भी। जिस तरह हमारे पायलट ने इनको घर में घुस के मारा, हमारी कौम का एक एक बच्चा जो है वो इन गाँव मूत्र वालों को घर छोड़ के आएगा। आतिफ साहब, आपका चैनल बंद किया हुआ है, आप बेफिक्र रहें, आपको पूरी दुनिया सुन रही है और पाकिस्तानियों को पूरी दुनिया देख रही है। जिस तरह फरहान साहब ने कहा, जिस तरह फरहान साहब ने कहा कि पूरी दुनिया स्टडी करेगी इस जंग को इंशाल्लाह। इस जंग में हमने हिस्सा डाल लिया, मैंने भी डाल लिया जी, खान साहब ने भी डाल लिया, मैं ये कहना सब चाहूँगा दोस्तों ने डाला है कि हमारी जो पाक आर्मी है उसको सलाम है, उसके सपूतों को, उसके दलेरों को, बहादुरों को, पायलटों को सलाम है। इसके साथ साथ मैं पाक चाइना दोस्ती को भी सलाम पेश करूंगा, क्योंकि चाइना भी हर महाज पे पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा है, चाहे टेक्नोलॉजी के मामले में हो, चाहे इंटरनेशनल दुनिया का मुकाबला करना हो। चाइना जो है वो हर महाज पे पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा है। तो चाइना का भी बहुत बहुत शुक्रिया, UAE ममालिक का भी बहुत बहुत शुक्रिया, सऊदी अरब का भी बहुत बहुत शुक्रिया, जिन्होंने बैनुल-अक़वामी महाज पर पाकिस्तान का साथ दिया, और बिलखसूस तुर्की ने भी साथ दिया, और बिलखसूस सीसप्लाई दीवार की तरह जो हमारी मजबूत दोस्ती है चाइना से, पाक चाइना दोस्ती जिंदाबाद। और सबसे बढ़ के जो पाकिस्तानी खड़े रहे एक होके। अब मैं एक अहम बात बताना चाहता हूँ कि इंडिया एक हमला और कर दो, क्योंकि हमें ट्रेल चाहिए। 2 आलमी रिकॉर्ड हमारे हो गए हैं, एक रिकॉर्ड आलमी में लेना चाहता हूँ कि तुम बैरुल हिंद से दाखिल हो। MM आलम जिन्होंने 5 तारे गिराए, दुनिया का वो रिकॉर्ड आज तक नहीं टूटा। राफेल दुनिया ने नहीं, किसी ने गिराया, जो पाक आर्मी के जवान पायलट ने गिरा दिया है। 3रे अवार्ड को मैं चाहूँगा मोदी, हम वो लेना चाहते हैं, तुम आबी जहरियत या बैरुल हिंद से दाखिल हो, नहीं तो हमारे बच्चों के बच्चे फिर 3रा अवार्ड लेंगे, क्योंकि तुम्हारे अंदर लड़ने की सलाहियत नहीं। और हम अन करीब आ रहे हैं कश्मीर लेने इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासर हो। जो दोस्त बाहर बैठे हैं, पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं, कैमरे के उस तरफ बैठे हैं, समंदर के उस तरफ बैठे हैं, देख रहे हैं, अब आपने घबराना नहीं। आप पाकिस्तान पैसा भेजें, अपना जितना ज़्यादा अपने मुल्क को मजबूत करना है, ये टाइम है, और इस टाइम पे इंशाल्लाह हम कौम बन के दिखाएंगे। अल्लाह ताला आप सबका हामी नासर हो। आतिफ मजीद और सबको इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।